अस्सलाम वालेकुम प्यारे हुजूर। हुजूर, अभी हम हिस्ट्री में इस्लामिक एम्पायर के बारे में पढ़ रहे हैं। जिस किताबों में से हम पढ़ रहे हैं उसमें लिखा हुआ है कि इस्लामिक एम्पायर ने बहुत ज़्यादा बैटल्स शुरू किए हैं और कि थोड़ी सी गलत बयानी भी हुई है उनमें। और मैंने अपनी दोस्त को बताया था क्योंकि द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि जो भी बैटल्स हुई हैं कि वो सेल्फ डिफेंस में है। तो मैंने अपनी दोस्त को बताया तो फिर उसने मुझे कहा कि फिर ऐसे क्यों लिखा हुआ इन किताबों में, तो फिर मैं क्या जवाब दूं? इस्लामिक एम्पायर को कहाँ से शुरू हुई है हिस्ट्री? तुमने इस्लामी हिस्ट्री अर्ली इस्लामिक हिस्ट्री से शुरू किया है या ऑटोमन एम्पायर की हिस्ट्री पढ़ रही है तुम? कौन से जमाने की हिस्ट्री पढ़ रही हो? जब फौत हो गए थे होली प्रॉफिट फौत हो गए थे जी। उसके बाद कौन से खलीफा के जमाने की हिस्ट्री पढ़ रही हो? सलाहुद्दीन अयूबी हैं, ठीक है ना? वो खलीफा तो नहीं, वो तो बादशाह था, ठीक है। और वो बड़ी कई 100 साल बाद आया। असल जो इस्लाम की तालीम है वो अपने दोस्त को बताओ कि वो है जो कुरान करीम ने दी है, ठीक है। बाद में जो असल खिलाफत है वो तो पहले 30 साल रही, हज़रत अबू बकर की खिलाफत, हज़रत उमर की खिलाफत हैं, और फिर हज़रत उस्मान की खिलाफत, फिर हज़रत अली की खिलाफत, ठीक। ये 30 साल के तकरीबन अरसा रहा, 30 ईयर्स, ठीक। 30 का पता ना तुम लोगों को, ठीक। उसके बाद फिर खिलाफत के नज़दीक तरीन कुछ हुकूमतें रहीं जो खिलाफत के करीब थीं और बादशाह भी थी। फिर बाद में बादशाह मुख्तलिफ हुकूमतें बन गईं और उस वक्त भी मुख्तलिफ बादशाह थे। स्पेन के में अलहदा, हिंदुस्तान के अलहदा हैं, और बाज़ और थे जो मुख्तलिफ इलाकों में रहे, रशियन स्टेट में भी चले गए। तो ये बादशाहतें थीं जो जिनकी जंगें होती थी, इस्लाम भी ये फैलाते थे, इनकी वजह से इस्लाम भी फैला, लेकिन दुनियावी जंगें होती थी ज़्यादातर, ठीक है। जो पहली जो इस्लाम ने जो तसव्वुर कॉन्सेप्ट दिया ना जंग का, वो अल्लाह ताला ने कुरान करीम में जो दिया है वो है जब मक्का में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जुल्म हुए, 13 साल तक बड़े जुल्म हुए, काफिरों ने आपको मारा, बहुत सारे सहाबा को कत्ल किया, आपने कोई रिएक्ट नहीं किया, ठीक। फिर मदीना हिजरत कर गए। मदीना जब आ गए तो 1.5 साल के बाद मक्का वालों ने मदीना पे हमला करने की नीयत से आए, ठीक है, 1000 फौजियों के साथ, ठीक। मुसलमान तो 300 थे, उनके पास कुछ भी नहीं था लड़ने के लिए, तलवारें नहीं थी, तीर नहीं थे, कुछ भी नहीं था, हैं। लेकिन अल्लाह ताला ने उस वक्त कुरान शरीफ में पहली दफ़ा हुक्म दिया मुसलमानों को, सूरह हज में है कि अब तुम्हें जंग लड़ने की इजाज़त दी जाती है, लेकिन सेल्फ डिफेंस के लिए। और इसलिए इजाज़त दी जाती है कि अगर तुम लोग अब नहीं इन काफिरों को जवाब नहीं दोगे तो फिर आगे लिखा हुआ है कुरान शरीफ में, सूरह हज की आयत है, इंग्लिश का ट्रांसलेशन यहाँ नहीं, 40 और 41 आयतें हैं, उसमें लिखा हुआ कि फिर ना कोई चर्च महफूज रहेगा, ना कोई सिनागोग महफूज रहेगा, ना कोई टेंपल महफूज रहेगा, ना कोई मस्जिद महफूज रहेगी। इसका मतलब है कि इस्लाम ने जब इजाज़त दी मुसलमानों को जंग लड़ने की तो मज़हब को डिफेंड करने के लिए दी, हैं, किसी को जुल्म करने के लिए नहीं दी, ठीक। इसलिए मैं कई दफ़ा बयान कर चुका हूँ अपनी जगहों पे और लोगों वगैरह को बताता हूँ कि हम जब मुसलमानों को लड़ाई का हुक्म हुआ तो फिर इसका मतलब था कि हमने ईसाइयों को भी की भी हिफाजत करनी है, यहूदियों की भी हिफाजत करनी है, दूसरे मज़हब वालों की भी हिफाजत करनी है, क्योंकि जो लोग लड़ रहे हैं वो मज़हब के खिलाफ लड़ रहे हैं, ठीक है। तो इसलिए उसको बताओ, कुरान शरीफ का पढ़ती हो ना, कुरान शरीफ लेके जाओ,
سورۃ حج جو ہے اس کا ترجمہ اس کو دکھاؤ ہیں چیپٹر 22 اور ورسز ہیں 40 اور 41 یہ دکھاؤ. کہو یہ دیکھو پہلی دفعہ جب جنگ کی اجازت ملی تو یہ حکم تھا. تو کہاں اسلام ظلم کرتا ہے؟ بعد میں جو لوگ آئے وہ جس طرح عیسائی کروسیڈ کرتے رہے اور چیزیں کرتے رہے اس طرح مسلمان بھی جنگیں لڑتے رہے ہیں. لیکن اس کے باوجود بھی جو مسلمان حکومتیں تھیں جب جنگ کرتے تھے، جب جنگ کا حکم دیا تھا تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ دیکھو تم مجبوری سے تم جنگ لڑ رہے اس لیے کہ تمہیں جو لوگ تمہارے سے جنگ لڑ رہے ہیں وہ اسلام کو ختم کرنا چاہتے ہیں، ان کو جواب دو. لیکن یاد رکھو کہ جب تم جنگ کر رہے ہو تم نے کسی عورت کو قتل نہیں کرنا، کسی بچے کو نہیں مارنا، کسی کسی بھی قسم کے جو ہے نا پریسٹ جو چرچ میں ہے یا سیناگوگ میں ہے یا کوئی لوگ ہیں یا ٹیمپل میں بیٹھے ہوئے جو بھی لوگوں کو نیکی کی باتیں دین کی باتیں بتاتے ہیں ان کو بھی کچھ نہیں کہنا ہے. بائبل میں لکھا ہے نا کہ یہ پھلدار درخت کو نہیں کاٹنا، نہ کاٹو. عیسیٰ نے کہا حسن نے فرمایا کہ تم نے کسی بھی درخت کو نہیں کاٹنا، جو کراپس لگی ہوتی ہیں لوگوں کی ان کو بھی تباہ نہیں کرنا. تو یہ سب کچھ حکم دیتے تھے. اس طرح کسی کو نقصان نہیں پہنچنا، صرف جو تمہارے سے لڑے اس کے ساتھ لڑنا ہے. ٹھیک؟ تو یہ ہیں اسلام کے حکم. لیکن اب کیا ہو رہا ہے؟ یہ جو بم پھینکتے ہیں لوگ، یہ تو ہر ایک کو انڈسکریمنیٹ مارتے ہیں. ٹھیک ہے؟ یہ جو سیکنڈ ورلڈ وار ہوئی یا فرسٹ ورلڈ وار ہوئی، اب 70 ملین لوگوں کو سیکنڈ ورلڈ وار میں مار دیا. یہ مسلمانوں کا قصور ہے. جاپان پہ جو امریکہ نے 2 بم گرایا ایٹم بم، ناگاساکی ہیروشیما پہ، ابھی ان کا ذکر بھی ہوا تھوڑا سا، وہ شہریوں کو مار دیا، بچوں کو مار دیا، عورتوں کو مار دیا. وہ مسلمانوں کا قصور ہے. تو اسے پوچھو جنگیں جب لڑی جاتی ہیں، کتنی جنگیں ہیں جو مذہب کے نام پہ لڑی گئیں یا اسلام نے جتنے لوگوں کو مارا نا اس سے 20 گنا زیادہ لوگوں کو تم نے سیکنڈ ورلڈ وار میں مار دیا، 100 گنا زیادہ لوگوں کو. لیکن اسلام نے تو کچھ کنڈیشن رکھی ہیں کہ یہ حالت ہو تو جنگ کرنی ہے، نہیں تو نہیں کرنی. بعد کے جو بادشاہ آئے ان سے جنگیں لڑائیاں ہوتی ہیں، ان کی عیسائیوں سے لڑائیاں ہوتی تھیں، عیسائیوں کی ان سے لڑائیاں ہوتی تھیں اور حکومتوں کی لڑائیاں ہوتی تھیں. عیسائیت اور مسلمان کا تو سوال نہیں تھا. وہاں ابھی کہیں رومن امپائر نے مسلمانوں پہ حملہ کیا تو مسلمانوں نے رومن امپائر پہ کیا. بلکہ حضرت عمر نے جب یہ ایران جب فتح ہوا ہے نا تو اس وقت بھی ایرانی جو تھے بار بار حملہ کرتے تھے مسلمانوں کے حکومت پہ. تو حضرت عمر نے اپنے وہاں جو جنرل تھا اس کو کہا کہ کیوں ان کو نہیں روکتے. انہوں نے کہا جی آپ نے کہا ہے کہ ان پہ حملہ نہیں کرنا کیونکہ یہ بار بار اس لیے حملہ کریں، ہمیں اجازت دیں ہم ان پہ اٹیک کریں تو پھر یہ ٹھیک ہو جائیں گے. تو پھر کیونکہ ظلم ہو رہا تھا مسلمانوں پہ اس لیے اٹیک کرنے کی اجازت ملی، پھر ایران کو فتح کر لیا. جب ایران کیپچر ہو گیا تو بہت سارے لوگ مسلمان ہو گئے ایرانی، اور اب تو سارا ملک ایران مسلمان ہو گیا. زبردستی تو کسی نے بنایا، اگر زبردستی مسلمان بناتے تو اب تک دوڑ جاتے پھر سارے مسلمان. لیکن ابھی تک مسلمانوں میں مذہب زیادہ ان کے دل میں ہے بنسبت دوسروں کے. ٹھیک.